नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अज़ीज़ साथियों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी माँओं, बहनों, बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं है। मैं ये गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई महबूद बरहक नहीं है। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। वो पूरी कायनात का मालिक और खालिक है। मेरा अल्लाह वो ज़ात है कि जिस ज़ात ने 4 दिन के अंदर पूरी ज़मीन को बनाया और उस ज़मीन को फिर पानी के ऊपर ठहराया, और 2 दिन के अंदर अल्लाह की ज़ात ने 7 आसमानों को बनाया, 7 सूरज, चाँद और सितारों को इससे मुज़य्यन किया। ये सब कुछ करने वाली ज़ात फ़कत एक अल्लाह की ज़ात है। दुनिया के अंदर कोई दूसरी इस किस्म की हस्ती मौजूद ही नहीं है। मेरे भाइयों और दोस्तों, मेरी माँ, बहनों, बेटियों, इतना अल्लाह ताकतवर है कि जिस ज़ात ने आसमानों को बग़ैर थम्मों के खड़ा किया हुआ है, इसका कोई सतून नहीं है। इस दुनिया के अंदर बड़े बड़े इंजीनियर हैं, बड़े बड़े काबिल लोग हैं, बड़े बड़े पढ़े लिखे हैं, हर किस्म की यूनिवर्सिटी से बड़ा बड़ा नॉलेज लिया, डिग्रियां ली, लेकिन ये काम जो मेरे अल्लाह ने किया है ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, इससे साबित होता है कि ये मखलूक है, वो खालिक है। खालिक जो होता है वो सब कुछ कर सकता है। जो मखलूक होती है वो कुछ भी नहीं कर सकती, वो मोहताज होती है खालिक की। तो इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, मेरी माँ, बहनों, बेटियों, अपनी ज़ात को पहचानो, अपनी हैसियत को परखो कि मैं क्या हूँ और अल्लाह ने मुझे इस दुनिया में क्यों भेजा है। दुनिया के अंदर जितनी चीज़ें मौजूद हैं उनको सिर्फ अगर एक एंगल से देखा जाए तो कोई ना कोई मकसद होता है उसका। अगर एक कुर्सी को ले लें तो कुर्सी का मकसद क्या है कि इसके ऊपर बैठकर काम करें या वैसे बैठें। अगर फ्रिज को ले लें तो फ्रिज का कोई मकसद है। चारपाई को ले लें तो चारपाई का कोई मकसद है। अगर एसी का आप लेकर आते हैं एसी को तो उसका भी कोई मकसद है। टेबल है, उसका कोई मकसद है। दुनिया के अंदर कोई ऐसी चीज़ मौजूद ही नहीं कि जो बेमकसद हो। उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होता है। तो इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, ये बात बड़ी काबिल गौर है कि जब अल्लाह ने इंसान को बनाया तो ये किस मकसद के लिए बनाया गया, इसका मकसद क्या था। ये सिर्फ और सिर्फ हमें इसकी दलील कुरान मजीद से मिल सकती है, जो मुस्तनद दलील है। हम कुरान से पूछते हैं कि अल्लाह ने इंसान को क्यों बनाया। कुरान मजीद के अंदर मौजूद है कि खलक़तुल जिन्ना वल इंस इल्ला लियअबुदून। अल्लाह की ज़ात फरमाती है कि मैं इंसान को और जिन को फ़कत अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। अब अपनी तरफ देख लो कि हम अल्लाह की इबादत कितनी कर रहे हैं, और जो दुनिया के लवाजमात है इस जिस्म के सुकून के लिए
اس کے اوپر ہماری محنت کتنی ہے اور جس مقصد کے لیے اللہ نے بنایا ہے اس کے اوپر ہماری محنت کیا ہے، یہ بات بڑی قابل غور ہے۔ گھر کے اندر جو گھر کا لیڈر ہے وہ گھر کا سربراہ مرد ہے، اس کی بیوی ہے، اس کے بچے ہیں، یہ سب کچھ اس کے ماتحت ہے۔ اس سے پوچھ ہوگی کہ بھائی آپ کس مقصد کے لیے دنیا میں آئے تھے، اور آپ نے اپنے بچوں کو کیا تلقین کی تھی کہ اللہ نے آپ کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے؟ اپنی بیوی کو، اپنی بیٹیوں کو آپ نے بات یہ سمجھائی تھی؟ آپ کی تو بیٹیاں، آپ کے بیٹے، بیٹیوں کا لباس، بیٹیوں کے رہن سہن کا معاملہ، بال کھلے ہوئے، نماز نہیں پڑھ رہی، قرآن نہیں پڑھ رہی، روزوں کا مہینہ ہے تو روزہ نہیں رکھنا، عیش و عشرت کی لائف، اپنی مرضی کی لائف، اور بچوں کی بھی یہی پوزیشن ہے۔ تو یہ سب پوچھ کچھ اللہ نے انسان سے کرنی ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، اپنی اصلاح کرو اور اپنے گھر کا ماحول چینج کرو، تب اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا کے اندر سکون دے گا۔ پھر آپ کی زبان کے اندر ایک طاقت ہوگی، شیری ہوگی، لوگ آپ کے پاس آئیں گے، آپ کے پاس بیٹھیں گے، آپ کے ساتھ محبت کریں گے۔ اگر آپ نے اللہ کو چھوڑ دیا تو میرے بھائی اور دوستو، اس دنیا کے اندر بھی نقصان اٹھاؤ گے، مرنے سے پہلے اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھ کر جاؤ گے، یہ بات ذہن میں رکھ لو، اور آخرت والی زندگی بھی بڑی مشکل ہو جائے گی۔ تو اب ہم اپنے وظیفے کی جانب چلتے ہیں کہ آج عشاء کی نماز کے بعد ربیع الاول کا مقدس مہینہ ہے، اور جب عشاء کی نماز آپ پڑھ لیں تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا ایک اسم، اس کے اندر اللہ نے بڑی طاقت رکھی ہوئی ہے۔ ویسے تو میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ کا ارشاد ہے کہ 3 آیتوں میں اللہ کا اسم اعظم ہے، جس کے ذریعے دعا کی جائے تو رد نہیں ہوتی۔ پہلے نمبر پر سورۃ آل عمران ہے، آیت نمبر 2۔ دوسرے نمبر پر آیت الکرسی سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 255، اور تیسرے نمبر پر سورۃ طٰہٰ، اس کی آیت نمبر ہے 111۔ لیکن آج ہم آیت الکرسی سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 255 جو ہے، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، اس کے اندر میرے نبی نے فرمایا ہے کہ اسم اعظم ہے۔ آج رات آپ نے عشاء کی نماز کے بعد اول و آخر درود شریف پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ یہ آیت الکرسی کا وظیفہ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سجدے میں گر کے اپنی مقدس پیشانی اللہ کے حضور زمین پر ٹکا کر جو دل کے اندر طلب ہے، رزق کی کمی ہے، کوئی مصیبت ہے، کوئی حاجت ہے، جتنی کسی چیز کی ضرورت ہے اللہ سے مانگو۔ اللہ اتنا طاقتور ہے، اتنا پاورفل ہے، خدا کی قسم آپ کی زندگی بن جائے گی۔ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کرو۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔